इस माइक्रोफोन की क्या ऐसी खास बात है कि ये GFX मेंटोर का फेवरेट माइक्रोफोन रहा है? आप देख रहे हैं बोलचाल और मुझे कहते हैं अदील शाहिद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलचाल के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। ये माइक्रोफोन कौन सा माइक्रोफोन है और ये GFX मेंटोर का फेवरेट क्यों रहा है, आज की इस वीडियो में हम ये स्पेशली बात करने वाले हैं और इस माइक्रोफोन के जितने भी फीचर्स हैं उन सबको हम देखेंगे। अगर सबसे पहले मैं इस माइक्रोफोन के नाम की बात करूं तो ये सैमसंग कंपनी का ये माइक्रोफोन है, सैमसंग Q2U। अच्छा, यू से मुराद ये है कि ये USB माइक्रोफोन है और सैमसंग का ये डायनेमिक माइक्रोफोन की जो एक रेंज है उसके अंदर ये इसका एक मॉडल है। यानी कि इस माइक्रोफोन की एक खूबी ये है कि इसके अंदर है XLR ऑप्शन। XLR ऑप्शन के साथ साथ इसके अंदर जो दूसरा ऑप्शन है वो है जी USB का ऑप्शन। और सबसे अच्छी और मज़े की बात यह है कि इसके साथ साथ आप इससे हेडफोन का आउटपुट भी ले सकते हैं। यानी ये तीन ऑप्शन इसके अंदर मौजूद हैं, आपको किसी भी ऑडियो इंटरफेस की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इसके पोलर पैटर्न की बात करूं तो ये कार्डियड पोलर पैटर्न के साथ आता है। यानी इसकी बैक साइड पर जितने भी साउंड होंगे, जितनी भी नॉइज़ होगी, ये उसको रिजेक्ट कर देगा। यानी कि अगर आपका घर ऐसी जगह पर है कि बैक साइड पर आपके या करीब कोई सड़क है या कुछ इस तरह का शोर वाली जगह है तो ये माइक्रोफोन आपके लिए दी बेस्ट है। अगर आप किसी ऐसे कमरे के अंदर बैठ के रिकॉर्डिंग करते हैं कि जो कि ट्रीटेड रूम नहीं है, यानी कि उसके अंदर एक्विस्टिक शीट्स नहीं लगी हुई, तो तब भी ये माइक्रोफोन आपके लिए दी बेस्ट है। इसकी ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो बड़ा ही अच्छा है कि एक तो इसके ऊपर हमें ऑन एंड ऑफ का बटन मिल जाता है। यानी आप इसको ऑफ़ भी कर सकते हैं, आप इसको रियल टाइम पे ऑन भी कर सकते हैं। दूसरी अच्छी चीज़ कि इसके ऊपर एक आपको LED नज़र आती है कि आपको मालूम हो जाता है कि इसके अंदर करंट आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। फैंटम पावर की इसको ज़रूरत नहीं होती, जस्ट आपने USB के साथ इसको प्लग एंड प्ले करना है और आपको सारी की सारी चीज़ें जो है वो देखने को मिल जाएंगी। अच्छा, इसके साथ साथ जो है वो तीसरा ऑप्शन कि आप इसको XLR केबल के साथ भी लगा सकते हैं। यानी वो ऑप्शन भी इन्होंने साथ में दे दिया है कि आप XLR केबल के साथ अगर ऑडियो इंटरफेस के साथ लगा के लगाना चाहते हैं तो आप उस तरह से भी इसको लगा सकते हैं। अच्छा, अब अगर हम थोड़ा सा इसकी जो है वो क्वालिटी की बात करें तो इस रेंज के अंदर अगर मैं किसी माइक्रोफोन को देखता हूं तो वो ये दी बेस्ट माइक्रोफोन है। कुछ देर कबल या कुछ अरसा कबल ये 13,000 13,500 रुपए का ये माइक्रोफोन था, जो कि डॉलर रेट के साथ हमें कम ज़्यादा होते होते 15,500 और 16,000 की रेंज में अब ये माइक्रोफोन हमें मार्केट से जो है वो मिल सकता है। गो के पाकिस्तान के अंदर इतनी कम जो है वो अब ऑडियो इक्विपमेंट्स हो चुके हैं कि प्राइसेस वैसे ही दुकानदारों ने हाई कर दिए हैं। तो फिर भी अगर इस रेंज के अंदर आपको इस तरह का मल्टी ऑप्शनल या मल्टी पर्पस जो है वो माइक्रोफोन चाहिए तो मैं कहूँगा कि ये दी बेस्ट है। इसी के साथ साथ जनाब एक और मज़े के फ़ीचर की मैं बात करूँ, आपने देख लिया होगा कि अब मैंने हेडफोन यहाँ पर पहन रखे हैं, AKG के ये हेडफोन हैं और ये मैंने रियल टाइम इसके साथ जो है वो यहाँ पर लगा दिए हैं। यहाँ पर मुझे एक वॉल्यूम बटन भी जो है वो मिलेगा, जैसे जैसे मैं इसको बढ़ाता जाऊँगा वैसे वैसे मेरी आवाज़ मुझे और भी अच्छे अंदाज से सुनाई देगी। ये क्लिक की आवाज़ कितनी ज़्यादा आई है ये भी आपको सुनाई देगी। कोई भी पोस्ट प्रोसेसिंग मैं यहाँ पर नहीं करूँगा, मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लेके जाता हूँ और यहाँ पर आप देखें कि साथ साथ में जो मैं बोल रहा हूँ वो रिकॉर्डिंग भी हमें चलती हुई दिखाई दे रही है। ये वो एरिया है जहाँ मैंने हेडफोन लगाया था, तो वो लगाते वक्त जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही होंगी। हम यहाँ पर सेटिंग्स में आ जाएंगे और सेटिंग्स में आने के बाद मैं साउंड में आ जाऊँगा। साउंड में आने के बाद आप देख सकते हैं कि इनपुट के अंदर सैमसंग Q2U माइक्रोफोन हमें देखने को मिल रहा है और आप ये देख सकते हैं कि मैंने गेन कितना ज़्यादा खोला हुआ है। कम करूँगा और आवाज़ कम हो जाएगी। 73% पे मैंने इसका गेन जो है वो खोल रखा है और आवाज़ आप मेरी देख सकते हैं कि -9 और -6 के दरमियान में
یہ آپ کو ویری کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ایک چھوٹا سا ہم اس کے ساتھ ٹیسٹ کریں گے. ریئل ٹائم پہ اس کی آؤٹ پٹ آپ کے کان میں آ رہی ہوتی ہے, یعنی نو ڈیلے ہے کہ آپ کو اگر آؤٹ پٹ بھی چاہیے, آپ نے اگر سننا بھی ہے تو آپ اس کے ساتھ سن سکتے ہیں. میں اس کو ریئل ٹائم پہ جو ہے وہ میں اس کو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں نے اس کو جیسے ہی اٹھایا ہے یہاں سے تو کیا کوئی ڈسٹورشن آئی ہے یا نہیں آئی. میں اس کو آہستہ آہستہ روٹیٹ کرتا جاؤں گا اور آپ نے دیکھنا ہے کہ میری آواز کتنی کم ہوتی ہے یا زیادہ ہوتی ہے. میں اور اس کو جو ہے وہ گھما کر اس سائڈ سے آہستہ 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 یہ میں اپنے بالکل منہ کے سامنے لے آیا ہوں. اب آپ نے مجھے بتانا ہے کہ میری آواز جب بیک سائڈ پر گیا تھا تو کتنی کم تھی اور اب کتنی زیادہ ہے. ایک دفعہ پھر, یعنی کہ اگر میں مائکرو فون کی بیک سائڈ پر رکھ کر اس کو بولوں گا تو میری آواز یہ کتنی کم کیپچر کرے گا. یہ صرف اور صرف اس کو ہلکا پھلکا نوائز کے طور پر لے گا. ادروائز اگر میں اس سائڈ پہ کر کے اس کو ریکارڈ کروں تو میری آواز زیادہ فوکس پر ہوگی. یعنی اس سے آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ جو آپ کی مائکرو فون کی بیک سائڈ سے آوازیں ہوں گی ان کو یہ بالکل کیپچر نہیں کرے گا, اور جو فرنٹ پر ہوگی اس کی آواز کو ہی یہ زیادہ سے زیادہ ریکارڈ کرے گا. اچھا, ایک ٹیسٹ ہم اور کرتے ہیں, اور وہ ٹیسٹ یہ ہے کہ میں اس کو تھوڑا سا دور کرتا ہوں. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جتنا میں اس کو دور کرتا جا رہا ہوں اتنا زیادہ جو ہے وہ آپ یہ ڈسٹینس دیکھ سکتے ہیں کو یہ اتنی آواز کو جو ہے وہ کم پک کرے گا, اور جیسے جیسے میں قریب آتا جاؤں گا ویسے ویسے یہ میری آواز کو زیادہ اچھے طریقے سے ریکارڈ کرتا جائے گا. ایک اور ٹیسٹ ہم نے کیا کہ یعنی کہ جو میری بیک سائڈ پہ لوگ ہوں گے ان کی بھی اتنی زیادہ آوازیں نہیں آئیں گی. کارڈیٹ پیٹرن کی بات کرتے ہیں تو جیسے میں اس کو اس سائڈ پہ گھماتا ہوں ویسے آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر بھی کم آواز آئے گی اور ادھر بھی کم آواز آئے گی. تو ٹیسٹنگ آپ کے سامنے ہے, ساری چیزیں آپ کے سامنے ہے, پرائز آپ کے سامنے ہے, آپشنز اس کے اندر جتنی موجود ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. ایک ٹیسٹ باقی رہ گیا ہے, وہ جو ہم کر رہے ہوتے ہیں, ایک سرٹن ڈسٹینس جو میں رکھتا ہوں ہمیشہ سے, وہی سرٹن ڈسٹینس ہم یہاں پر رکھیں گے اور ہم کریں گے پھپھو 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 پھپھو. تو یعنی کہ اس کے اوپر آپ کو صرف ایک کام کرنا پڑے گا, آپ کو جو ونڈ شیلڈ ہے وہ لگانا پڑے گا یا پھر پاپ فلٹر سامنے آپ لگائیں گے. اتنی اچھے طریقے سے آپ کے جو منہ سے نکلنے والی ہوا ہے, پھک پھک کی جو آواز ہے, اس کو یہ نہیں روک رہا. مجھے صرف اور صرف اگر کوئی کمی لگی ہے اس کے اندر تو یہی لگی ہے. یہی اتنے سارے فیچرز ہونے کی وجہ سے, اور یہی سارے فیچرز ہونے کی وجہ سے ہی یہ GFX مینٹور یعنی عمران علی دینا صاحب کا یہ فیورٹ مائکرو فون رہا ہے. انہوں نے بعد میں چینج کیا, لیکن بلو ییٹی مائکرو فون کے ہوتے ہوئے اگر کوئی بندہ یہ مائکرو فون یوز کر رہا ہے تو اس کے پیچھے بھی لاجک ہے, اور وہ لاجک کیا ہے وہ میں آپ کو آج کی ویڈیو میں شیئر کر چکا ہوں. انشاءاللہ جی اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے آپ نے بنے رہنا ہے. جہاں تک اس مائکرو فون کی بات ہے, اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ یہ اسپانسرڈ ویڈیو ہے, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ مجھ سے کسی نے رابطہ کیا تھا, اس جو ہے وہ پیارے سے بھائی کو میں نے یہ پرچیز کروا کے دیا ہے. یہ بڑا کم مل رہا ہے مارکیٹ میں, تو میں نے سوچا کہ ایک چھوٹا سا ریویو بنا دوں تاکہ ان کو بھی معلوم ہو جائے, آپ لوگوں کو بھی معلوم ہو جائے کہ یہ کتنا اچھا آپشن ہو سکتا ہے آپ کے لیے. سو بنے رہیں, جڑے رہیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو لازمی دبائیں. انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ہوگی آپ سے ملاقات, تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.